तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम पैदाइश से मुकाशवा तक हर सोमवार से जुमा तक बाइबल की तमाम किताबों से मुतालिया पेश करते हैं। पिछले एक साथ में हमने बाइबल मुक़द्दस की पहली किताब यानी पैदाइश का मुकम्मल मुतालिया ख़त्म किया था, और आज हम खरूज की किताब का मुतालिया शुरू करेंगे, जो कि बाइबल मुक़द्दस की दूसरी किताब और मूसा की किताबों में से एक है। लेकिन सबसे पहले मैं स्टूडियो में खुदा के खादिम को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, आज हम खरूज की किताब का आगाज़ करने को हैं, जो कि मूसा की किताबों में से एक किताब है। भाई यूसुफ, मूसा की 5 किताबें पैदाइश, खरूज, एहबार, गिनती और इस्तिस्ना, मेहरबानी से बाइबल की इन 5 किताबों के दीगर नाम भी बताएं। इब्रानी में इन किताबों के नाम उर्दू तर्जमे से फ़र्क हैं क्योंकि ये हफ्ताफी तर्जमे से लिए गए हैं, लेकिन इब्रानी में किताबों का पहला लफ्ज़ ही उसका नाम तस्वुर किया जाता है। वो पहले लफ्ज़ को ही किताब का पहला नाम देते थे। मिसाल के तौर पर पैदाइश की किताब ब्रशीत इसका पहला नाम है, जिसका मतलब है इब्तिदा। ये पहले नाम की तरफ इशारा है और वो यही नाम है, इसलिए ये इब्रानी उन्वान के नाम है और उनके नाम ये हैं। एहबार उसने बुलाया, इसलिए इसका नाम उसने बुलाया से रखा गया है, और ये यहाँ पर एक मिसाल है कि बाकी किताबों के नाम भी इसी तरह रखे गए हैं और बिल्कुल इसी तरह उनके मजमून भी रखे गए हैं, क्योंकि ये किताबें मजमूनों के मुताबिक हैं। और पैदाइश पहली किताब है क्योंकि सब चीजों का आगाज और इसमें है और नस्लों का। खरूज की किताब को इसलिए खरूज कहा जाता है क्योंकि इसमें गुलामी के घर से निकलने से लेकर और फिर सीना के बियाबान तक पहुंचने की तैयारी से लेकर इस्तिस्ना की किताब में जो खुदावंद ने वादे के मुल्क को देने के बारे में जिक्र किया था बयान करता है। सही, बाइबल मुकद्दस की पहली 5 किताबें यानी शरीयत की पहली 5 किताबें हैं जी, या तौरात की। और इस प्रोग्राम की पहली 10 तारीफी एक साथ में जब हमने बाइबल का तारुफ पेश किया जी, तो आपने बताया था कि पुराने अहद नामे को 3 हिस्सों में तकसीम किया। इनकी तकसीम का तारुफ एक बार फिर से दोहरा दें ताकि हम अगली किताब का आगाज कर सकें। बाइबल मुकद्दस अपनी सादगी के एतबार से बहुत शानदार किताब है जो माजी, हाल और मुस्तकबिल के ताल्लुक से हमें वाज़ेह तौर पर बताती है, और इससे भी अहम माजी है और मुस्तकबिल और हाल इसके आईना हैं। और हमारे पास 17 किताबें हैं जो हमें माजी के बारे में बताती हैं, और हमारे पास 17 मजीद किताबें हैं जो हमें मुस्तकबिल के बारे में बताती हैं। दरमियान में 5 किताबें हैं जो हाल के बारे में हमें बड़े वाज़ेह तौर पर बता रही हैं, जो कि मन घड़त नहीं है। और फिर तौरात की 5 किताबें जो मूसा की हैं, जिनके बाद 12 तारीख की किताबें हैं जो माजी के ताल्लुक से हमें बताती हैं, और फिर 5 अंबिया अकबर की किताबें हैं, और इसके बाद 12 अंबिया अस्कर की किताबें हैं जो मुस्तकबिल के ताल्लुक से बताती हैं। दरमियान में शायरी और नज़म की 5 किताबें हैं जिनको शायरों की 5 किताबें कहा जाता है, जो हमें हाल के तजुर्बे के बारे में बताती हैं। और बाइबल किस कदर अजीम है और ये किस कदर सादा है कि एक छोटा बच्चा भी इसको पढ़कर बड़े आराम से समझने की सलाहियत रखता है, और साइंसदान भी इसे पढ़ते हैं। यहूदी उलमा ने पुराने अहद नामे को तौरात और कुतब और अंबिया में तकसीम किया। जी, मसीह ने पुराने अहद को तकसीम किया, यानी लूका 24 में मूसा और अंबिया और मज़ामीर
اس لیے ہمارے سامنے موسیٰ کا حصہ ہے جو کہ 5 کتابیں ہیں: پیدائش، خروج، احبار، گنتی اور استثناء۔ ہم مل کر جی خروج کی کتاب کا آغاز کریں گے اور بات کریں گے کہ اس کا مضمون کیا ہے، یہ کب لکھی گئی اور یہ کتاب کس دور کا احاطہ کرتی ہے۔ ہم اسکرین پر دیکھیں گے اور نقطہ وار اس پر بات کرتے جائیں گے۔ یہ ایک عظیم کتاب ہے اور آپ نے کہا کہ یہ خروج کی کتاب ہے، جی اور یہ اس کا یونانی نام عکس ہے کیا کیونکہ گیا، اصل نام یونانی کے لفظ سے اخذ کیا گیا۔ اور بھی نام ہے لیکن بالکل یہ یونانی نام ہے۔ جی لیکن دوسری بات یہ ہے کہ اس کا مصنف کون ہے؟ مصنف موسیٰ ہے۔ کسی نے کہا کہ موسیٰ بیابان کے مکتب میں فاضل بنا، خداوند نے اسے لکھنے کے لیے تیار کیا، یہ کتاب لکھے اور توریت کو بھی لکھے۔ لیکن کیا کتاب میں اندرونی شواہد ہیں کہ موسیٰ ہی اس کا مصنف ہے؟ مثال کے طور پر جب ہم 17واں باب پڑھتے ہیں تو اس میں خدا نے موسیٰ کو حکم دیا اور اسے کہا اس بات کی یادگاری میں اس کو کتاب میں لکھ دے۔ اسے مقدس کتاب خروج کہا 17ویں گیا ہے۔ باب میں۔ جی 17ویں باب صحیح۔ میں پہلی دفعہ بائبل میں اس لفظ کتاب کا ذکر کیا گیا ہے، لیکن بعد میں یہاں پر بہت دفعہ ذکر کیا گیا، اور میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جب یہ کتاب لکھی گئی تو اس کا نام رکھا گیا کہ یہ صحیح۔ مقدس کتاب ہے، بالکل ویسے ہی جیسے میں پیدا ہوا تو تب مجھے میرے نام سے پکارا گیا اور میں بڑھا، علم سیکھا، شادی ہوئی، اولاد ملی، لیکن میرا نام وہی رہا۔ ہم بڑھتے ہیں لیکن ہمارے نام وہی رہتے ہیں، اور اس لیے اس کتاب کو 17ویں باب میں خاص کتاب کا نام دیا گیا، اگرچہ کہ یہ پرانے اور نئے دونوں عہد ناموں پر مشتمل کتاب ہے۔ مثال کے طور پر پہلے تموتیس کے 5ویں باب میں لکھا ہے کہ دائیں چلتے ہوئے بیل کا منہ نہ باندھنا، اور مزدور مزدوری کا حقدار ہے، اور کلام مقدس میں لکھا ہے جو ہمیں بتاتا ہے کہ ہر صحیفہ خدا کے نام سے ہے، اور جب ہم اس کے آخری باب تک پہنچتے ہیں تو اس کتاب کا ذکر وہاں پر 7 دفعہ کیا گیا ہے۔ یہ کتاب عظیم ہے، لیکن اس کا آغاز چھوٹا تھا، بالکل اسی طرح جیسے جاندار چھوٹے ہوتے ہیں اور پھر وہ بڑھتے پھولتے اور ترقی کرتے ہیں، لیکن اس کا نام وہی رہتا ہے، بائبل مقدس، اور یہ بدلتا حقیقت نہیں ہے، جو نہیں بدلتی، لیکن الہام میں مسلسل اضافہ ہوتا ہے۔ بالکل یہ بڑھتی ہے۔ اس کا مکاشفہ بتدریج ملتا رہتا ہے۔ بالکل۔ اس کا آغاز پیدائش سے شروع ہو کر مکاشفہ پر ختم ہوتا ہے۔ لیکن صادقوں کی راہ نور سحر کی مانند ہے، جس کی روشنی دوپہر تک بڑھتی ہے، اور یہی کلام مقدس ہے۔ اس لیے ہم نے خروج کی کتاب کے نام پر کچھ توقف کیا اور ہم جان گئے ہیں کہ یہ یونانی ترجمہ ہے، ہتفاوی زبان میں ترجمہ یا ہفتاوی زبان میں ترجمہ، لیکن عبرانی زبان میں سے اس کتاب کا نام پہلی نام ہے۔ آیت میں سے لیا گیا تھا۔ اس کا مصنف موسیٰ ہے۔ آپ نے موسیٰ کے لیے خروج کی کتاب میں خداوند کے حکم کے بارے میں ذکر کیا کہ جی۔ وہ اس کتاب کو لکھے، وقت یعنی کب لکھی گئی، اگرچہ آپ اسکرین پر دیکھ کر زمانہ بتا سکتے ہیں۔ اس لیے ہمارے سامنے یہ واضح ہے کہ اس کی تصنیف کی تاریخ 1450 قبل از مسیح سے لے کر 1410 تک ہے۔ یہ ممکنہ تاریخ ہے کیونکہ یہ ممکن نہیں کہ کسی خاص سال کا تعین کیا جاتا۔ ان دونوں تاریخوں کے درمیان یہ کتاب موسیٰ کی زندگی میں کسی بھی وقت لکھی گئی ہوگی، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ موسیٰ تقریباً 120 سال تک زندہ رہا تھا۔ اور کتاب کا مضمون، ہر کتاب کا اپنا مضمون ہوتا ہے۔ اس کا مضمون کس تعلق سے ہے؟ اس کتاب کا عنوان بہت ہی خوبصورت ہے۔ یہ خروج کے تعلق سے ہمیں واضح طور پر بتاتا ہے، لیکن مخلصی ضروری صحیح۔ تھی۔ وہ لوگ جو غلامی کے گھر میں رہتے ہیں ان کو نکالنے کے لیے مخلصی کون دے گا، اور ان کو وہاں سے نکالنے کے لیے کون آئے گا؟ مخلصی ایک مقصد ہے، ایک نشان ہے جو خدا کی قوم کے لیے ہے، کیونکہ خداوند یہ چاہتا ہے کہ وہ ان کے درمیان سکونت کرے، بالکل اسی طرح جیسے موسیٰ نے ان کے لیے ایک مقصد بنایا تاکہ وہ ان کے درمیان سکونت کرے۔ اس کا عنوان ہے مخلصی، اور اس کا ایک مقصد ہے کہ خدا اپنے لوگوں کے درمیان رہے۔ لیکن خدا آدم سے پیار کرتا تھا اور اسے باغ عدن میں ملتا تھا، لیکن جب گناہ آ گیا تو وہاں پر شیطان تھا جو آدم کو بہکا رہا تھا کہ وہ گناہ کرے۔ تمہاری بدکاری نے تمہیں خدا سے دور کر دیا، اور اس کتاب میں ہم جدائی کے علاج کو دیکھیں گے، اور ہم ان چیزوں کو دیکھیں گے جو خدا اور انسان کے درمیان ایک تعلق کو ظاہر کرتی ہیں۔ اب ہم اس کتاب کے مضمون کو دیکھیں گے جس کا آپ نے ذکر کیا، مخلصی بذریعہ خون اور جی۔ مخلصی بذریعہ قوت، لیکن یہ ایک وعدے کی تکمیل تھی جو خداوند نے ابراہیم سے کافی عرصے پہلے کیا تھا۔ بھائی یوسف ہمیں یاد دلائیں کہ یہ وعدہ کون سا تھا؟ جی،
اس سے پہلے کہ خدا ابراہم کو اولاد دیتا، خدا نے ابراہم سے کہا تیری اولاد آسمان کے ستاروں کے برابر ہوگی۔ ابراہم نے خدا کا یقین کیا، لیکن خداوند واضح کرنا چاہتا تھا کہ یقین جان تیری نسل کے لوگ ایسے ملک میں جو ان کا نہیں پردیسی ہوں گے، اور وہ وہاں کے لوگوں کی غلامی کریں گے، اور وہ 400 سال تک انہیں دکھ دیں گے، لیکن میں اس قوم کی عدالت کروں گا جس کی وہ غلامی کریں گے۔ اور جو کچھ پیدائش کی کتاب میں لکھا تھا وہ درستگی سے خروج کی کتاب میں پورا ہوا، جس کا ہم مطالعہ کریں گے۔ اور اگر ہم خروج کے 12ویں باب کی 41ویں آیت کا مطالعہ کریں تو ہمیں وہاں پر واضح طور پر ملے گا کہ خدا نے کیسے اپنی قوم کو مصر سے نکالا۔ لکھا ہے کہ اسی روز خداوند کا سارا لشکر ملک مصر سے نکالا گیا، اور جو خدا نے کہا تھا وہ پورا ہوا۔ مخلصی بذریعہ خون اور مخلصی بذریعہ قدرت، ان کو متعدد بار دہرایا گیا۔ مخلصی کے 2 بڑے پہلو ہیں، پہلا مخلصی بذریعہ خون اور دوسرا ہے مخلصی بذریعہ قوت۔ مخلصی بذریعہ خون قیمت ہے جس کو ہمارے لیے ادا کیا جا چکا، اور یہ وہ قیمت ہے جو کہ سچ میں بہت مہنگی ہے۔ اس لیے زبور 49 میں لکھا ہے کیونکہ ان کی جان کا فدیہ گراں بہا ہے۔ یہ ناممکن ہے کہ کوئی شخص اتنی بھاری اور زیادہ قیمت دے سکے، کیونکہ تم جانتے ہو کہ تمہارا نکما چال چلن جو تمہارے باپ دادا سے چلا آ رہا تھا، اس سے تمہاری مخلصی یعنی فانی چیزوں، سونا چاندی سے نہیں ہوئی، بلکہ ایک بے داغ اور بے عیب برے یعنی مسیح یسو کے بیش قیمتی خون سے ہوئی ہے۔ لیکن مسیح کی پہلی آمد پر، لیکن اس کا دوسرا پہلو جو کہ جلد ہی مسیح کی دوسری آمد پر پورا ہوگا، یعنی مخلصی بذریعہ قوت، جسے ہم مسیح کی دوسری آمد میں باغور دیکھیں گے، وہ اپنی اس قوت کی تاثیر کے موافق جس سے سب چیزیں اس کے تابع ہو جاتی ہیں، اسی سے وہ ہماری پست حالی کے بدن کی شکل کو بدلے گا اور ہماری مخلصی ہو چکی ہے، اور اس کا دوسرا پہلو جلد ہی مکمل ہوگا۔ اور وہ کہتا ہے کہ پاک روح کو رنجیدہ نہ کرو جس سے تم پر مخلصی کے دن کے لیے مہر ہوئی، گویا وہ دیکھتا ہے کہ مخلصی کا دن بہت جلد آنے والا ہے۔ پہلا پہلو مخلصی بذریعہ قوت اور دوسرا پہلو مخلصی بذریعہ قوت جو پورا ہونے والا ہے۔ اور یہ خروج کی کتاب میں ہوا مخلصی بذریعہ خون، فسح کے برے کے خون کے ذریعے، اور مخلصی بذریعہ قدرت جب بحر کلزم کو پار کیا اور لوگوں کو مصر کی دوسری جانب منتقل کیا۔ بالکل صحیح کہا۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ کیا ہم پیدائش کے اختتام اور خروج کے آغاز کے درمیانی عرصے کے بارے میں جان سکتے ہیں؟ جی بھائی۔ پیدائش کی کتاب یوسف کے انتقال پر ختم ہوتی ہے، اور خروج کی کتاب کا آغاز یوسف کے انتقال پر شروع ہوتا ہے، لیکن ایک نیا بادشاہ آتا ہے جو یوسف کو نہیں جانتا، لیکن توجہ موسیٰ کی پیدائش پر ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ یہ عرصہ تقریباً 200 سال کا ہے، لیکن جو توجہ دلاتی ہے، میں حقیقت کو بیان کرنا چاہوں گا کہ یہ دونوں ہی مرد خدا تھے اور بہت نیک لوگ تھے، اور میں کہنا چاہوں گا وہ لوگ جو بائبل مقدس کی تعظیم کرتے ہیں اور ان لوگوں کی بھی کرتے ہیں۔ مطلب یوسف کا آغاز حلیمی سے ہوتا ہے اور اختتام جلال پر ہوتا ہے، اور موسیٰ نے جلال سے شروع کیا اور اس کو رد کیا اور دکھ اٹھانے کو ترجیح دی۔ خدا کے لوگوں کے ساتھ دکھ اٹھانا کس قدر جلال کی بات ہے، لیکن یوسف اس کا مختلف اظہار کرتا ہے کہ خداوند دیانتدار کو اجر دیتا ہے، اور موسیٰ کے لیے وہ یہ کہتا ہے کہ مسیح کے لیے لان تان اٹھانا مصر کے خزانوں سے بہتر ہے۔ صحیح بھائی، ہم نے کتاب کی تصنیف کی تاریخ تو جان لی، لیکن یہ لوگوں کی تاریخ کے کتنے حصے کا احاطہ کرتی ہے؟ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کتاب 100 سال کے عرصے کا احاطہ کرتی ہے، کیونکہ اس کا آغاز موسیٰ کی پیدائش سے ہوتا ہے اور مصر سے نکلنے پر اس کا اختتام ہوتا ہے۔ اور جب وہ مصر سے نکلے تو موسیٰ کی عمر تقریباً 80 برس تھی، اور تقریباً 1 سال بعد انہوں نے خیمہ اجتماع بنایا، اس لیے تقریباً 100 سال یا پھر 90 سال کے عرصے کا ذکر خروج کی عظیم کتاب میں کیا گیا ہے۔ صحیح، اور اس کتاب کی کلیدی آیت
जैसे हर किताब में कुलीदी आयत होती है, जी हम स्क्रीन पर आयत देखेंगे, आप इसके ताल्लुक से हमें कुछ बताइए। कुलीदी आयत, जब खुदावन तेरा खुदा तुझे मुल्क मिस्र से और गुलामी के घर से निकाल लाया मैं हूँ। ये उस कौम की जिंदगी में एक अहम वाकया है जब तक मसीह ना आया। सारा जलाल उसी का हो और वो मुल्क मिस्र से निकाले गए, तो मैं यहाँ पर यूं कहूँगा कि ये एक कौम का वजूद में आना है। इससे पहले वो एक खानदान था, लेकिन वो बहुत ज्यादा बढ़े, लेकिन ये खुदा के लोग ना थे, ना उसकी कौम। लेकिन यहाँ उसने कहा कि खुदावन तेरा खुदा जो तुझे मुल्क मिस्र से और गुलामी के घर से निकाल लाया मैं हूँ। और यहाँ पर वो उनसे कहता है कि मैंने तुम्हारे लिए ये सब कुछ किया है, इसलिए तुम लोग पाक बनो। इसलिए ये कौम की पैदाइश की तरफ इशारा है। इस लम्हे कौम वजूद में आई। बिल्कुल। यकीनन हम किताब की तकसीम सीखना चाहेंगे ताकि किसी हद तक इसका आसानी से मुतालिया किया जा सके। जी किताब की एक तकसीम है, बिल्कुल। हम मिलकर इसकी तकसीम देखेंगे और आप बारी बारी इसकी वजाहत कीजिए। जी यकीनन। इसके बाद गुलामी खरूज के पहले बाब से लेकर 14वें बाब तक है। दरअसल वो मुल्क मिस्र में थे, यानी गुलामी के घर में। 14वें बाब में उन्होंने बहरे कुलजम पार किया, इसलिए हम कह सकते हैं कि वो गुलामी से निकल आए। लिहाजा पहले हिस्से के बाद रिहाई आती है, जिसका आगाज खरूज के 15वें बाब में रिहाई के गीत से होता है, जो खरूज के 18वें बाब तक जारी रहता है, जब लोगों ने खुद को 19वें बाब में शरीयत के ताबे किया। यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा, इसलिए तीसरा हिस्सा शरीयत और खैमाए इज्तमा का है। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि 19वें बाब से 40वें बाब तक हम उनको दो हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। यानी तारीखी तकसीम गुलामी और फिर रिहाई है, फिर शरीयत और खैमा इज्तमा। बिल्कुल भाई, क्या इसके अलावा भी कोई तकसीम है? मेरा ख्याल है कि खरूज की किताब में लफ्ज मखलसी एक अहम और कुलीदी लफ्ज है, और हम इस लफ्ज को देखते हुए कह सकते हैं ये 4 तकसीमें हैं जिन्हें आपने दिखाया है। मखलसी और इसकी ज़रूरत 1 से लेकर 10वें बाब तक, मखलसी और इसका तरीका 11 से 15 तक, मखलसी और पुख्तगी 16 से 24 तक, और मखलसी और इसका मकसद और खुदा के खैमों की तामीर, और फिर खुदावन उनके दरमियान सकूनत करता है, जो कि 25वें बाब से लेकर 40वें बाब तक है। इस तरह हम तारीखी तकसीम को समझ लेते हैं, फिर मखलसी के ताल्लुक से तकसीम को जी। भी। क्या जुग्राफिया एतबार से मुल्क की कोई और तकसीम भी है, या लोगों की मुल्क की जानिब सफर के लिहाज से? हम ये कह सकते हैं कि वो वहां से निकले, मतलब कि वो मुल्क मिस्र से निकले और फिर सीना के बियाबान तक पहुंचे। और मैं ये कहना चाहता हूं कि वो बियाबान तक बराह रास्त ना पहुंचे, बल्कि वो मरहलावार वहां तक पहुंचे जिन पर हम गौर कर सकते हैं, मतलब उनकी राह और तरीके पर गौर। लोग मिस्र में पहले बाब से तीसरे बाब तक समंदर के किनारे थे। खरूज के 14वें बाब में उन्होंने समंदर को पार किया, और खरूज के 15वें बाब तक लोग सीना के बियाबान तक नहीं पहुंचे थे, लेकिन 15 से 40 तक वो बियाबान में थे। किताब की तकसीम का ताल्लुक मजमून से है, यानी कि मौजुआती तकसीम और तारीखी तकसीम, और हमें जरूरत है कि मूसा के ताल्लुक से भी तकसीम देखें। लिहाजा अब हम मिलकर ठीक है। कुछ देखेंगे। भाई यूसुफ, मेहरबानी से मूसा के ताल्लुक से तकसीम को बताएं। जी जरूर। जैसा कि आपने कहा, इमाल के 7वें बाब में हम देखते हैं कि मूसा 120 साल तक जिंदा रहा, लेकिन स्टिफनस ने इसको 3 बड़े हिस्सों में तकसीम किया, और हर हिस्सा 40 बरस पर मुहित था, और पहले 40 बरस, जैसे हम सामने की स्लाइड पर वाज़े तौर पर समझ सकते हैं, वो 40 बरस तक फिरौन के महल में रहा। मूसा दूसरे बाब में पैदा होता है, और दूसरे ही बाब में वो मिस्र को छोड़ देता है और मिद्यान के मुल्क में जा बसता है, और तीसरे और चौथे बाब में जब उसे 40 साल के बाद जब उसे खुदावंद की तरफ से बुलाहट मिली, जब वो अपने ससुर की भेड़ें चराता था, और फिर इस बाब के बाद 5 से लेकर 40 तक, इस एतबार से ये 40 बरस हैं जब मूसा खुदा के लोगों की खिदमत करता रहा, जिसकी वो तारीफ भी करता है, और जिसके लिए उसने मिस्र के खजाने छोड़ दिए ताकि अपने लोगों के साथ दुख उठाए, लेकिन उसने कुछ नहीं खोया। इन लोगों की तारीख को बाइबल के कई हिस्सों में दोहराया गया है। मसलन एमाल 7 में स्तिफनुस ने लोगों की तारीख को पेश किया, और मूसा की पैदाइश से पहले भी के उन लोगों के हालात, जिंदगी कैसी थी, फिर बाइबल ईमान के बाब में बताती है। मूसा की पैदाइश के दौर के बारे में और लोगों की तारीख के बारे में मैं चाहूंगा कि आप
हमें इब्रानियों 11 के ताल्लुक से बताएं जिसमें खरूज के कुछ हिस्सों का हाल बयान किया गया। इब्रानियों 11वें बाब की कौन सी आयत खरूज की किताब का हाल बयान करती हैं? जब हम इब्रानियों के 11वें बाब को पढ़ते हैं जिसका आपने जिक्र किया है, यहाँ लिखा है, ईमान ही से मूसा के माँ बाप ने उसके पैदा होने के बाद 3 महीने तक उसे छुपाए रखा। ये खरूज का दूसरा बाब बताता है। और लिखा है, ईमान ही से मूसा ने बड़े होकर फिरौन की बेटी का बेटा होने से इनकार किया। यह भी दूसरा बाब बताता है। और फिर लिखा है कि ईमान ही से उसने बादशाह के कहर का खौफ ना करके मिस्र को छुड़ा दिया। यह भी खरूज के दूसरे बाब में वाज़े तौर पर लिखा है। और लिखा है कि उसने ईमान ही से फसा किया। और यहाँ हमें 80 साल आगे का हाल मिलता है और हम खरूज के 12वें बाब तक पहुंच जाते हैं। उसने फसा किया और ईमान ही के सबब से वो बहरे कुलज़म से एक तरफ से दूसरी तरफ तक पहुंचे। और जब हम खरूज के 14वें बाब तक पहुंचते हैं तो फसा के बाद यानी फौरन बाद जब उन्होंने उनका ताकुब किया कि पार करें, लेकिन वो डूब गए। ये भी खरूज के 14वें बाब में है। और ईमान के इस बाब के बाद इस वाक़ये का इख्तिताम होता है और फिर इसके बाद वो बियाबान में भटकते रहे। ये बेइत्कादी का नतीजा था। सही। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। खरूज की किताब के साथ क्या चीज़ नए अहदनामे को मुंसलिक करती है? जी भाई यूसुफ। दर हकीकत खुदा के कलाम के अजायब पर मुझे बहुत फ़ख्र है, लेकिन मूसा की 5 किताबों ने पूरी बाइबल मुकद्दस पर अपना असर छोड़ा है। और जो कुछ भी हुआ ये इंसान का काम नहीं हो सकता। और ये कैसे मुमकिन है कि 40 मुसन्निफीन ने इसको लिखा है। और अब हम तौरेत और नए अहदनामे की तमाम कुतुब को देखेंगे कि क्या इन तमाम कुतब में मुमासलत पाई जाती है। पैदाइश की किताब चारों अनाजील की तरह है जो कि नए आगाज की बात करती हैं। और अगर पैदाइश पहला आगाज थी और गुनाह के बाइस मौत आई, तो मैं कहूँगा कि इंजील भी नए आगाज की शुरुआत है। मैं कुछ देर के लिए खरूज को छोड़कर वापस उस बात पर आऊँगा कि अहबार की किताब तीसरी किताब है। ये मुकद्दस मकामात को बयां करती है। और पालूस रसूल के खतूत या किताबें अहबार की किताब की तरह ही हैं, क्योंकि ये किताब हमें मुकद्दस मकामात और खुदा के ख्यालात के बारे में बताती है। आम खतूत जो के साथ हैं ये गिनती की किताब की ही तरह है, क्योंकि ये किताब बियाबान में है। खुदा की हिकमत अमली खुदा की आम खतूत में हम खुदा के लोगों को देखते हैं जो कि बियाबान में है। और जब हम मुकाशफा की किताब तक पहुंचते हैं जो कि आखिरी मंजरनामा है और हमें इस्तिस्ना की किताब की याद दिलाता है, वो मुल्क में दाखिल होंगे और ताबेदारी के एवज बरकत पाएंगे, लेकिन नतीजे में बागियों के लिए मुकाशफा की किताब उनके बारे में बात करती है। और हम खुशहाल मुल्क के इतराफ में हैं। और यहाँ मैं ये कहूँगा कि हम खुदा के जलाल और उसकी शादमानी में है, लेकिन सच्चे ईमानदारों के लिए बरकत हैं, लेकिन आफतें उन लोगों के लिए हैं जो ईमान से इनकार करते हैं, जिसके ताल्लुक से खरूज हमें बताती है। जी बिल्कुल ठीक कहा। दर हकीकत इनमें बहुत ज्यादा मुमासलत है और 2 वजूहात हैं। इमाल की किताब में हम गुनाहों से छुड़ाए गए हैं और शरीयत से रिहा किए गए हैं, और इमाल में हम रिहाई के ताल्लुक से पढ़ते हैं। वहाँ हम गुनाह और शरीयत के ताल्लुक से भी पढ़ते हैं। और 15वें बाब में लिखा है, इसमें हम खुदा के घर की तामीर के ताल्लुक से भी पढ़ते हैं। बल्कि 25वें बाब में हम खैमा इज्तिमा के ताल्लुक से पढ़ते हैं, यानी जमीन पर खुदा के घर के ताल्लुक से हम पहली बार पढ़ते हैं। यानी इमाल और खरूज में बहुत ज्यादा यकसानियत है। ये मुमासलत बहुत ज्यादा है। मखलसी वहां भी है और यहाँ भी, और निजात और रिहाई और फिर खुदा का घर भी। सही भाई। प्रोग्राम के इख्तिताम पर हम इस किताब के मज़ामीन के मुताबिक फौरी जायजा लेंगे। क्या आप स्क्रीन पर इसकी निशानदही करेंगे? हमारे सामने एक खूबसूरत स्लाइड है। खरूज पहले बाब में और दूसरे बाब के निफ्स में, और मूसा की पैदाइश खरूज दूसरे बाब से लेकर चौथे बाब तक,
اور موسیٰ مدیان کے ملک میں خروج کے چوتھے باب کی 6ویں آیت سے لے کر 12ویں آیت تک، اور موسیٰ کی مصر واپسی، اور پھر چھٹے باب کی 13ویں آیت سے باب کے آخر تک موسیٰ کا نسب نامہ ہے، جسے بڑے واضح طور پر یہاں پر لکھا گیا ہے۔ خروج کے چھٹے باب کی 28ویں آیت سے لے کر 12ویں باب کی 30ویں آیت تک یہ 10 افات کے تعلق سے ہے، اور یہ حصے اہم کلیدی حصے ہیں، لیکن اس کی وجہ سے لوگوں نے خروج نہیں کیا تھا، فسا ضروری تھی۔ اور یہاں پر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ 12واں باب یہاں پر فسا کے تعلق سے بات کرتا ہے۔ خروج کا 12واں باب اس کی 31ویں آیت اور پھر 13ویں باب کی 16ویں آیت سے مصر سے خروج کرنے کے تعلق سے ہے، اور جب بحر کلزم پار کیا، خروج 13ویں باب سے 15ویں باب تک، جس میں خوبصورت گیت ہے۔ لوگوں نے بحر کلزم کے ساحل پر گیت گایا، اور 15ویں باب کا آخری حصہ سمندر سے بیابان تک کے سفر کے بارے میں بتاتا ہے، اور خروج 15ویں باب سے لے کر خروج کے 19ویں باب کے آغاز سے اور خروج کے 19ویں باب تا 24ویں باب کے اختتام تک احکامات اور قوانین دیے گئے جو خداوند کے لوگوں پر لاگو کیے گئے، اور خروج کے 24ویں باب سے لے کر 31ویں باب تک خیمہ اجتماع کا ذکر ہے۔ لیکن اس میں خلل پڑا، مداخلت ہوئی اور الجھن ہوئی، کیونکہ لوگوں نے سونے کے بچھڑے پر پرستش کی۔ اس کا نتیجہ خروج کے 32ویں اور 33ویں باب میں ہے، اور خروج کے 33ویں باب کی 7ویں آیت سے 23ویں آیت تک موسیٰ اور اس کے خیمے کی علیحدگی ہے۔ خروج کے 34ویں باب میں احکامات کی تختیاں ہیں، اور 35ویں باب میں بہت ہی خوبصورت بات ہے کہ اس باب کے آخر میں خیمہ اجتماع کھڑا کیا گیا جیسے کہ خداوند نے حکم دیا تھا، اور وہ جگہ بھر گئی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ ہم پروگرام کے اختتام پر ہیں۔ بائبل میں بہت زیادہ خزانے ہیں۔ اگلی قسط میں ہم خروج کے پہلے باب سے مطالعے کا آغاز کریں گے۔ اب ہم مہمانوں سے آج کے پروگرام کی رائے جانتے ہیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم جانتے ہیں کہ یوسف کی زندگی کا آغاز حلیمی سے ہوا اور جلال پر ختم ہوا، اور یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ خدا دیندار کو اجر دیتا ہے اور ان کی عزت کرتا ہے جو اس کی تعظیم کرتے ہیں۔ لیکن اس کے برعکس موسیٰ کی زندگی فرعون کے محل میں جلال سے شروع ہوئی، لیکن اس نے خدا کے لوگوں کی خاطر حلیمی کو اختیار کیا۔ شکریہ۔ خدا کے کلام کی عظمت ہے کہ توریت کی ہر کتاب نئے عہد نامہ کے کچھ حصہ سے مماثلت رکھتی ہے۔ پیدائش اناجیل اربع سے مماثلت رکھتی ہے، خروج اعمال کی کتاب سے اور احبار کی کتاب، پالوس کے خطوط سے اور گنتی کی کتاب، عام خطوط سے اور یقیناً استثنا مکاشفہ سے مطابقت رکھتی ہے۔ صحیح۔ خروج میں ہم مخلصی دیکھتے ہیں، مخلصی بذریعہ خون اور مخلصی بذریعہ قدرت یا مخلصی بذریعہ قوت۔ مخلصی کی بنیاد خون ہے کیونکہ زندگی کا فدیہ بہت قیمتی ہے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی آپ کا خدا بھی آپ کو شکریہ۔ برکت دے۔ ناظرین، جیسا کہ آج کی قسط میں ہم نے سنا ہے کہ خروج کی کتاب مخلصی کی کتاب ہے۔ پیدائش کا اختتام یوسف کی وفات پر ہوا اور مصر میں اس کا تابوت تھا، اور یہ گناہ کا فطری نتیجہ ہے۔ لیکن خروج جو کہ دوسری کتاب ہے، مخلصی بذریعہ خون کا اور مخلصی بذریعہ قوت کا ذکر کرتی ہے۔ در حقیقت خدا ناکام نہیں ہوا تھا۔ جب انسان گر گیا اور گنہگار ہو گیا اور موت دنیا میں آ گئی تو مسیح آ گیا۔ لیکن مسیح کیوں آیا؟ وہ چھڑانے کے لیے آیا اور صلیب پر مر گیا اور اپنا خون بہایا اور ہمیں مخلصی دلائی۔ وہ جلد واپس آئے گا اور قدرت سے مخلصی دے گا، اور وہ ہمارے کمزور بدنوں کو جلالی بدن میں تبدیل کر دے گا۔ وہ بڑی قدرت اور جلال میں آئے گا۔ میں چاہوں گا کہ آپ مسیح میں اپنا حصہ پائیں، اسے اپنا نجات دہندہ قبول کریں اور اس پر بھروسہ کریں۔ وہ آپ کو ضرور غلامی سے چھڑائے گا۔ ان الفاظ کے ساتھ اگلی قسط میں ہم پروگرام کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔